अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मेरे वीलॉग अगर आपको पसंद आते हैं तो सुपर लाइक, मेंबरशिप, जो ऑप्शंस आपके सामने आते जाए उसको अवेल करते जाएँ। आपसे कुछ चीज़ें ज़रा शेयर करते हैं। ज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने बात ज़रूर करनी थी और जब ऐसे में पाकिस्तान इज़ ऑल फोकस, हमारी जो लीडरशिप है वो ज़्यादा फोकस नज़र आ रही है इस वक्त। जंग रुकवाने और दीगर ममालिक के दौरे हो रहे हैं। आपको पता है एक सालिस का हम किरदार अदा कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने भी कुछ घंटों पहले ये कह दिया है कि जी अगर डील होने जा रही है तो वो इस्लामाबाद भी आ सकते हैं। सो वो पाकिस्तान आ जाएँगे और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब तो पहले ही उनको कह चुके हैं, यू आर द मैन ऑफ पीस, आई सैल्यूट यू। सो अब बाकायदा वक़्त आ गया है कि अपने होम ग्राउंड पे वो फिर से वो सैल्यूट करके दिखाएँ डोनाल्ड ट्रंप साहब को कि अगर कोई डील होने के नतीजे में डोनाल्ड ट्रंप साहब खुद पाकिस्तान तशरीफ़ लाएँ। उस पे ज़रा थोड़ा बात करेंगे, लेकिन इसके साथ-साथ ही, एंड व्हिच इज़ अगेन अ प्राउड मोमेंट फॉर द कंट्री, क्योंकि पाकिस्तान की जो इस वक़्त एक डिप्लोमैटिक फ्रंट पे पाकिस्तान को एक विक्ट्री हासिल हुई है। पाकिस्तान की ग्लोबल स्टेज पे जो वाह-वाह हो रही है उसकी बहुत तारीफ़ हो रही है और इसमें कोई शक नहीं कि फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब लीड तो वही कर रहे हैं और जो शहबाज शरीफ साहब हैं, जिस तरह से उन्होंने कहा था, हमसे एक इंटरैक्शन हुआ था उनका कुछ साल कबल, ये केयरटेकर सेटअप से के इंस्टॉल होने से पहले की बात है। तो उसमें उन्होंने कहा था कि मैं एस्टैब्लिशमेंट की आँख का तारा हूँ पिछले 30 साल से। सो वो जो आँख का तारा है वो साथ-साथ उनको लेके चला जा रहा है। लेकिन फील्ड मार्शल साहब ने ये बाकायदा ये मुमकिन बनाया कि इस वक़्त जो हम दोनों ममालिक और दोनों एक मुश्किल फ़रीक जो हैं वो ज़रूर नज़र आते हैं। तो उनके दरमियान जो डिफरेंसेस है उसको मिनिमाइज़ करने और दूर करने और उस हवाले से एक सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स को हम देख सकेंगे अगले आने वाले दिनों में, मुमकिना तौर पे पाकिस्तान में ही ये मुज़ाकरात, क्योंकि ये एक पसंदीदा वेन्यू दोनों फ़रीक़ैन की, इसमें एक एतमाद, उनका एक कॉन्फिडेंस ज़रूर मौजूद है। सो आपको ज़रा स्क्रीन पे दिखाते हैं एक खबर जो कि 1 जनवरी 1985 की है। उस वक़्त के जो वज़ीर ख़ज़ाना थे डॉक्टर महबूबुल हक साहब, वो आईकैप की एक तकरीब से खिताब कर रहे थे, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स। उन्होंने कहा कि जो लोड शेडिंग का मसला है, वो जून के आखिर में, यानी कि और अगले साल के जून के आखिर की वो बात कर रहे थे, 1986 के जून में ये लोड शेडिंग का मसला कंप्लीटली रिजॉल्व हो जाएगा। ये आपको स्क्रीन पे मैं दिखा रही हूँ साथ-साथ। तब से लेकर अब तक 40 साल हो चुके हैं और हम उसी मसले पर आज भी खड़े हैं। जिस किस्म का हमें जो लोड शेडिंग का दौरानिया नज़र आ रहा है वो इतना परेशान कुन है, क्योंकि जो शेड्यूल लोड शेडिंग का अनाउंस किया गया, उस शेड्यूल के मुताबिक सवा 2 घंटे की लोड शेडिंग होनी थी। आप लोगों ने कमेंट्स में भी बताया, काफ़ी लोगों ने कमेंट्स में बताया है कि उनके इलाके में कितनी-कितनी दौरानिये की लोड शेडिंग हो रही है। हमने भी एक सर्वे किया सोशल मीडिया पे। आज अवैस लगारी साहब वज़ीर तवानाई हैं। आप लोग ज़रा एजुकेटेड ट्वीट्स किया करें, क्योंकि आज वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहे थे अनएजुकेटेड किस्म की ट्वीट्स हो रही होती हैं। माइंड बहुत जल्दी कर जाते हैं ये हुक्मरान, सेंसिटिव तबीयत के हैं। आप लोग ज़रा इन पे हल्का हाथ रखा करें, क्योंकि आप लोग कुछ भी बोलते हैं ये फ़ौरन दिल पे लेते हैं और फिर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसमें इनका इज़हार करते हैं। उन्होंने कहा जी एक्सपर्ट्स बने हुए हैं ट्वीट्स पे, करने का आपको ट्वीट्स हक है, लेकिन अनएजुकेटेड किस्म की ट्वीट्स आ रही हैं। फिर उन्होंने कहा कि ये झूठ बोल रहे हैं लोग। तो झूठ क्या बोल रहे थे, हमने सोशल मीडिया पे ज़रा एक सर्वे किया और सर्वे पोल में हमें जो जवाब मौसूल हुए। अवैस लगारी साहब ने सोशल मीडिया सार्फिन पर तनकीद करते हुए कहा कि अनएजुकेटेड किस्म की ट्वीट्स आ रही हैं, लोग फैक्ट्स को जाने बगैर झूठ बोल देते हैं। लेकिन जब हमने लगारी साहब के इस दावे कि दिन के औकात में किसी किस्म की लोड शेडिंग नहीं हो रही का फैक्ट चेक किया तो ये दावा गलत साबित हुआ। सार्फिन से हमने बराए रास्त जाना तो शाह बख्त ने बावलपुर से बताया कि दिन और रात में मुश्तरका तौर पर 12 घंटे, राशिद खान ने अटक से बताया 10 घंटे, मोइन अली हैदराबाद से 12 घंटे, शफकत अली टूबा टेक सिंह से बता रहे थे कि 14 घंटे, अकबर अली स्वाबी से बताते कि 15 घंटे, मजर शाह लाहौर से बताते हैं कि 12 घंटे की लोड शेडिंग, मोहम्मद सईद रावलपिंडी से 10 घंटे और लकी मरवत से खुर्शीद साहब बताते हैं कि 20-20 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। सो लगारी साहब का ये कहना कि अनएजुकेटेड किस्म की ट्वीट्स आ रही हैं, तो सोशल मीडिया से निकल के जमीनी हकाइक जानने के लिए हम अपने रिपोर्टर से राब्ता करते हैं और लोड शेडिंग का दौरानिया कितना है दीगर शहरों में वो जानने के लिए सबसे पहले हम बात करेंगे रावलपिंडी में। यही मैंने बात सामने रखी खुर्रम दस्तगीर खान साहब, जो कि सीनियर रहनुमा है नून लीग के, मैंने उनके सामने रखी, उनकी हुकूमत है। मैंने कहा आपके इलाके में कितनी लोड शेडिंग होती है? वो आगे से कहते हैं 6 से 7, कम अज़ कम 6 से 7 घंटे लोड शेडिंग होती है। सो कोई भी किसी को भी इस लोड शेडिंग के मसले ने स्पेयर नहीं किया और बावजूद इसके कि आपने 8 बजे आप मार्केट बंद कर रहे हैं,
1200 की मेगावाट की बचत भी हो रही है, येट लोड शेडिंग का दौरानिया जो है वो बढ़ रहा है। दूसरी बात ये है कि आप कहते हैं कि जी बिजली हम खुद पैदा, ऑल्दो कि पूरे रीजन में आप सबसे महंगी बिजली पैदा कर रहे हैं, लेकिन आपके पास बिजली मौजूद है पर फिर भी लोड शेडिंग हो रही है। सो ये हमारे एनर्जी वसाइल और जो पावर लोड मैनेजमेंट है उसके हवाले से ये क्या बता रहे हैं हमें। और यही सूरत हाल रही जहाँ पर वज़ीर तवानाई अवैस लगारी साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि अगर जिस तरह के हालात हैं तो हमारे कोई चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं है। सो आज वो माजरत भी कर रहे थे कि जी जिस किस्म की सूरत हाल है और हम बिजली प्रोवाइड ना करने की वजह से जो आवाम को तकालीफ का सामना करना पड़ रहा है तो उस पर माजरत खा हूँ, लेकिन माजरत से क्या काम चल जाएगा। और इसी तरह से आप जो मुल्क को ड्रैग कर रहे हो पिछले 40 साल से, अगर ये लोड शेडिंग का मसला जो डॉक्टर महबूबुल हक साहब से लेकर आज तक ये अवैस लगारी साहब तक, और वही नून लीग, वही आप पहले सोलर पैनल्स की तरफ आपने लोगों को सोलर एनर्जी की तरफ आने के लिए कायल किया, और फिर जब वो कायल हो गए तो आपने उनको भी नहीं स्पेयर किया। उनको भी आप सज़ा के तौर पे बिजली के बिल्स, ये महंगे तरीन बिल्स जो है वो देने पर मजबूर कर रहे हैं। सो ये क्या पॉलिसी। और फिर कैपेसिटी पेमेंट्स की मद में आप इतने अरबों रुपए दे रहे हों, अरबों खरबों, और लोगों से आप निचोड़ रहे हों, और वो आईपीपीज जो कि फंक्शनल भी ना हो, आपने उनके साथ जो है ये भारी भारी मुआहदे किए हुए हैं इतने दहाइयों से। आज यही खुरम दस्तगीर साहब से जब मैं ये पूछ रही थी, और ये नून लीग थी, और जब मैंने उनसे पूछा तो वो आगे से कहते हैं कि नहीं, अब हमें एक फोर्स में जो कतर ने किया, कहते हैं कि हम भी अब ये चूंकि जंगी हालात हैं तो हम भी कर सकते हैं, और हम लेजिस्लेशन। सो फोर्स मेजोर के लिए आप कह रहे हैं कि जी हम लेजिस्लेशन करेंगे। मैंने कहा लेजिस्लेशन तो आप अवाम के लिए तो कोई लेजिस्लेशन होती नहीं। कहते ये वाली अवाम के लिए लेजिस्लेशन होगी। और दानियाल अजीज साहब भी फिर मेरे प्रोग्राम में थे, दानियाल साहब ने कहा ये सारे तो वो हैं जो ये पावर प्लांट्स के ओनर्स हैं, ये कहाँ से करेंगे। कहते हैं और आप लिख के रख लें कि ये फोर्स मेजोर की तरफ नहीं जाएंगे, यानी कि यूनिलैटरली इसको खत्म नहीं करेंगे, कैपेसिटी पेमेंट जो है वो ये करते रहेंगे, क्योंकि ये बाउंड है और ये रिन्यू करते हैं ये कॉन्ट्रैक्ट। और आधे से ज्यादा जिस तरह दानिया साहब कह रहे हैं, ये तो सारे पावर प्लांट जो है ये तो ये सारे मालकान हैं जो पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं। सो लिहाजा सब चीज जंग पर डाल देना कि जी ईरानी जंग की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। जंग से पहले की सूरत हाल आपकी जैसे बहुत अच्छी थी। वो एक क्लिप चल रहा था, शर्मिला फारूकी साहिबा एक टीवी में बैठ के उनसे कराची का पूछा गया, कहती है पेरिस। सो पेरिस में जो है वो जमीन पे बैठ के बिना बिजली के बच्चे पढ़ रहे हैं स्कूल में, और पेरिस में ही जो है वो इस किस्म का हाल है कि रोड इंफ्रास्ट्रक्चर तबाही के दिहाने पे भी क्या, तबाही का दहाइयों से शिकार है। गुल प्लाजा के उस इंसिडेंट के बाद हाल ये था कि फायर ब्रिगेड वहां तक पहुंच नहीं सकती थी, क्योंकि उसके सामने जो आप ट्रैक बिछाने की कोशिश कर रहे हैं वो पिछले पता नहीं कितने अरसे से अनफिनिश्ड है, और उसकी वजह से इतनी दिक्कत हो रही थी कि फायर ब्रिगेड वहां तक नहीं पहुंच पाई थी, एम्बुलेंसेज वहां पर नहीं पहुंच पा रही थी। सो ये शर्मिला फारूकी साहिबा का पेरिस था कि जहाँ पर हालात और लोगों से सुने ज़रा कराची वालों से तो बहुत कुछ तो हम टीवी पे दिखा ही नहीं सकते, क्योंकि अगर लोगों के असल तासुरात हम टीवी पे दिखाना शुरू कर दें तो शायद पेमरा की वजह से हमारे शोज बैन हो जाएं, चैनल्स ब्लैकआउट हो जाएं, हम आधे से ज़्यादा चीज़ जो है वो नशर नहीं कर सकते। तो जो कुछ लोग अवाम जो है वो हुक्मरानों के लिए सोच रही है, तो अवैस लगाई साहब कहते हैं कि दिन के औकात में किसी किस्म की लोड शेडिंग नहीं की जा रही। मतलब अभी एक एक घंटे पे जो है वो लाइट जा रही है। अवैस लगाई साहब पता नहीं कौन से दुनिया में रह रहे हैं। कहते हैं हालात ऐसे हैं कि हमारे कंट्रोल में कुछ नहीं है। ईरान अमेरिका जंग और आबनाए हुर्मुज की नाकाबंदी के बायस हमें गैस नहीं मिल रही। इस वक्त हमें बिजली के 4000 मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना है। रवा बरस अप्रैल में एलएनजी से 1671 मेगावाट बिजली बनाई जा रही है। अवाम के लिए वो कहते हैं कि खुशखबरी है कि ये आर्जी लोड शेडिंग है। सो आप तहम्मुल रखें जी, आपको हर दौर में जो है वो इसी तरह की लॉलीपॉप्स दी जाती हैं, लारे लगाए जाते हैं। लोड शेडिंग क्यों हो रही है ये समझ से बाहर है। बिजली हमारे पास अगेन मौजूद है। हम कंजर्वेशन प्लान के तहत 8 बजे मार्केट्स भी बंद कर दे रहे हैं, 10 बजे बेकरीज और रेस्टोरेंट्स भी बंद कर दे रहे हैं, लेकिन येट हम लोगों को इस कर्ब से गुजार है कि जब जहाँ वो महंगा पेट्रोल खरीदें, वहाँ जहाँ वो महंगी बिजली खरीदें, उसके बावजूद वो लोड शेडिंग बर्दाश्त करें। सो अब जंगी माहौल तो आपने पाकिस्तान में बना दिया। मतलब आप सालिस ज़रूर बन रहे हैं वो जंग ख़त्म कराने के लिए, लेकिन पाकिस्तान के अंदर एक जंगी माहौल है और आप लोगों को इतना पुश कर रहे हैं कि वो सड़कों पे आने पर मजबूर हो जाए। अब ज़रा बात करते हैं जी, बहुत कुछ बोला जा रहा है इमरान खान साहब की एहलिया बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से ज़रा बात करते हैं। कुछ घंटों पहले उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया है। उनकी बहन ने आज ट्वीट करके इवनिंग तक जो है वो उन्होंने ट्वीट किया और उन्होंने
کافی ایک الارمنگ بات سامنے رکھی. انہوں نے کہا بشریٰ بی بی کی طبیعت جو ہے وہ بہت زیادہ خراب ہے, اور جو اس قسم کی حرکتیں ہو رہی ہیں, عمران خان اور ان کی وائف کو جو سفر کروایا جا رہا ہے, سو اس پہ شی واز ویری کنسرنڈ. اور اپنی والدہ کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ وہ پوچھتی ہیں کہ کیسی طبیعت ہے اور کیا حال ہے. سو ان کو کیا بتایا جائے. بشریٰ بی بی کو ایمرجنسی حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا. اس کی ڈیٹیلز جیسی آتی ہیں وہ آپ کو اگلے ویلاگ میں ضرور آپ سے شیئر کریں گے, بٹ شی ہیز بین موو ٹو دی ہاسپٹل. سو بشریٰ بی بی کی طبیعت ناساز ہونے پر ان کو جیل منتقل کیا گیا, اور فیملی کو کال کی گئی. کال کر کے ان کو کہا گیا کہ آپ اڈیالہ جیل آ جائیں. پھر کچھ دیر بعد ان کو کہا گیا کہ آپ کل صبح اڈیالہ 9 بجے اڈیالہ جیل آ جائیں. اب ان کی فیملی کل صبح 9 بجے اڈیالہ جیل پہنچے گی, اور ان کی طبیعت ایز وی آل نو کہ کافی دن سے یہ بات رپورٹ ہو رہی ہے کہ بشریٰ بی بی کی آنکھ میں جو مسئلہ ہے وہ کافی بڑھ گیا ہے. سو آج ان کی جو بہن ہے انہوں نے ٹویٹ کر کے بھی یہ پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا. اب بات کرتے ہیں ذرا علیمہ صاحبہ کی. علیمہ صاحبہ نے جو پاکستان تحریک انصاف کے عہدیداران کو للکارا ہے کہ یہ 70,000 کے قریب پوزیشن ہولڈرز ہیں, عہدیداران ہیں, یہ کیوں نہیں باہر نکلتے, یہ کیوں نہیں آتے, ورکرز کیوں آگے آ رہے ہو. ورکرز کو پھر انہوں نے منع کر دیا کہ نہیں جی آپ نے نہیں آنا. ایز اے ریزلٹ ٹو دیٹ آج اڈیالہ جیل کے باہر کوئی نہیں اکٹھا ہوا. بتایا جا رہا تھا سلمان اکرم راجہ پہنچے تھے لیکن بحیثیت وکیل, لیکن کوئی بھی نہیں ٹرن اپ ہوا. اور علیمہ خان صاحبہ, نورین خان نیازی صاحبہ, ان کا ٹویٹ بھی موجود ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے حکومت کی فیسیلیٹیشن کی ہے 9 اپریل کا جلسہ منسوخ کر کے. آج شیخ وقاص اکرم صاحب میرے پروگرام میں تھے اور میں نے یہی بات ان کے سامنے رکھی. میں نے کہا جی آپ لوگ عہدے کب چھوڑ رہے ہیں, کیونکہ علیمہ خان صاحبہ نے یہ کنسرن سامنے رکھا ہے. تو وہ کہتے ہیں نہیں جی ان کو کسی نے مس فیڈ کیا ہے, 70,000 کے قریب تو عہدیداران ہیں ہی نہیں. سو علیمہ خان صاحبہ مطلب وہ she should seek details and she should get it verified before saying it. پھر انہوں نے ایک اور بات کی شیخ صاحب نے, انہوں نے کہا کہ جو ٹربل میکرز ہیں وہ جیل میں ہیں اور جو لیس ٹربل میکرز تھے وہ باہر ہیں جن کا کوئی لینا دینا نہیں تھا. اور پھر انہوں نے حوالہ دیا علیمہ خان صاحبہ کے بیٹے کا جو شیر شاہ صاحب تھے. شیر شاہ جو ہے وہ حسان نیازی کے ساتھ ساتھ آپ کو ان فوٹیجز میں نظر آ سکتا ہے کہ وہ موجود تھے. وہ ملک سے باہر گئے, ملک واپس آئے, ٹیمپرری اریسٹ ہوئے, اس کے بعد ریلیز ہو گئے. سو بہت سارے سوال اس بات پہ بھی اٹھے کہ علیمہ خان صاحبہ کے بیٹے وہ کیسے باہر پھر رہے ہیں وائل دوسری بہن کے بیٹے جیل میں پچھلے 3 سال سے ہیں. سو شیخ صاحب نے یہ بھی بات سامنے رکھی. پھر میں نے شیخ صاحب سے کہا کہ آپ لوگ اپنے ہوم ٹرف پہ جلسہ کر رہے ہیں, خیبر پختونخوا میں جلسہ کر کے تو آسان ہے, آپ نے لوگوں کو آپ اکٹھے بھی کر سکتے ہیں. آلدو کے پی کی بھی عوام جو ہے وہ کافی چارج اور کافی خلاف بیٹھی ہوئی ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے کہ یہ کچھ کر رہے نہیں. اور یہ جو گلہ ہے ان کا جو ریج ہے وہ پچھلے 2-3 سال میں نظر آ رہا ہے. مطلب یہ کوئی اوور نائٹ ان کے سینٹیمنٹس تبدیل نہیں ہوئے ہیں. سو شیخ صاحب نے کہا کہ نہیں, جو اڈیالہ کے باہر جو لوگ اکٹھے ہوتے ہیں یا اڈیالہ کے باہر جو سیکریفائس کیا تھا یا لوگوں نے اریسٹ جو ہوئے تھے وہ پنجاب کی قیادت ہوئی تھی, وہ خیبر پختونخوا کے لوگ نہیں تھے. شیخ وقاص اکرم صاحب کہہ رہے ہیں وہ اڈیالہ کی جو رونقیں بھی تھیں وہ کہتے ہیں وہ بحال یا وہ برقرار رکھی ہیں پنجاب سے لوگوں نے, خیبر پختونخوا سے نہیں. آپ اپنے تاثرات کا ضرور کامنٹس میں اظہار کیجیے گا اسی نقطے پر بھی. اور پھر شیخ صاحب سے میں نے پوچھا کہ یہ دونوں اپوزیشن لیڈر سننے میں آ رہا ہے کہ نہیں شرکت کر رہے آپ کے اتوار کے روز ہونے والے جلسے میں, ایسا ہی ہے؟ تو وہ کہتے ہیں میں نے ٹی ٹی اے پی یعنی کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے جو ترجمان ہیں اخوندزادہ حسین صاحب, اخوندزادہ صاحب سے کہتے ہیں میں نے پوچھا کہ ایسی بات ہے, تو انہوں نے کہا ہاں یہ دونوں نہیں شرکت کریں گے. سو میں نے کہا اس سے کیا اخذ کیا جائے کہ ڈسٹنس کافی بڑھ گیا ہے؟ تو کہتے ہیں نہیں اس سے کوئی اخذ نہیں, ہماری پارٹی کا ایونٹ ہے, وہ آئے یا نہ آئے یہ ان کی سوابدید ہے. لیکن تو میں نے کہا, کہتے ہیں لیکن آپ کے لیے یہ زیادہ بڑا مسئلہ ہے شیخ صاحب مجھ سے کہ آپ سوال نہیں کرتے. میں نے کہا نہیں میں نے کیا سوال کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے وہ آپ مجھ پہ چھوڑ دیجئے, ہم سوال حکومت سے ضرور کرتے ہیں. تو نہیں آپ لوڈ شیڈنگ پہ, آپ ان کی فسطائیت پہ آپ ان سے سوال, میں نے کہا نہیں ہم سوال بالکل کرتے ہیں. آج تو میں نے لوڈ شیڈنگ پہ 2 ڈیٹیل سیگمنٹس کیے ہیں کیونکہ ہم خود سارے اتنے پریشان ہیں, عوام بطور عوام کی آواز بھی سامنے رکھنا ہمارا فرض ہے. تو میں نے کہا میں حکومت سے میں نے جو سوال کرنا ہے وہ میں کر رہی ہوں, وہ میں اپنا کام نبھا رہی ہوں, لیکن جو آپ نے کام کرنا ہے بطور اپوزیشن آپ سے میں نے اس پہ بھی سوال کرنا ہے. سو بہرحال شیخ وقاص اکرم صاحب جو ہے وہ یہ کہہ رہے تھے, اور انہوں نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا استعفے سے متعلق میں نے پوچھا کہ آپ کے پاس آ گیا, کیونکہ وہ کل پریس کانفرنس میں بہت زیادہ لیش آؤٹ کر رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ بالکل مجھے میں لعنت بھیجتا ہوں اس عہدے پہ, اور اس عہدے کو میں ویسے ہی نہیں لینا چاہتا تھا عمران خان صاحب نے, لیکن ان کی بات آپ کو پتہ ہے مانی نہیں, ان کا ریزگنیشن ایکسیپٹ نہیں کیا. سو لہٰذا سلمان اکرم راجہ صاحب کا بہرحال تاحال ابھی تک ریزگنیشن موصول پی ٹی آئی کو نہیں ہوا.
اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اٹک پل کے حوالے سے جو علیمہ خان صاحبہ نے کہا تھا کہ ایٹ لیسٹ اٹک پل تک ہی آ جائے، پنڈی تک نہ آئے گوہر صاحب، سہیل آفریدی صاحب. انہوں نے کہا نہیں، گوہر صاحب تو موو اراؤنڈ کر ہی رہے ہوتے ہیں، آج بھی وہ جیل میں پہنچے ہوئے تھے، عدالتوں میں وہ اپیئر ہوتے ہیں. لیکن سہیل آفریدی صاحب ہاں بالکل پہنچ سکتے. تو سہیل آفریدی صاحب being the sole responsible for arranging any street movement، سہیل آفریدی صاحب پہ یہ اونس زیادہ ہے کہ انہوں نے کیسے لوگوں کو گیلونائز کرنا ہے، کیسے اکٹھے ہونا ہے، تو وہ تو پہنچ سکتے ہیں. اب ذرا آپ کو آخر میں ہم بات بتائیں، آپ یہ بھی ذرا تاثرات سے آگاہ کیجیے گا کہ جو 19 اپریل کو اب جو جلسہ ہونے جا رہا ہے خیبر پختونخوا میں، پاکستان تحریک انصاف جلسہ کر کے کیا پروف کر لے گی، اور اصل ان کو جلسہ کدھر کرنا چاہیے، اور پریشر وہ کیسے بلڈ اپ کر سکتی ہے اس حکومت پہ جو ابھی ایک بڑی اسموتھ سیلنگ اس کے لیے ہے، اسپیشلی دا ون آن دی ڈپلومیٹک فرنٹ ایک بڑی اسپلینڈڈ وکٹری ہے. سو اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ ان کو گھر کے مسائل پر توجہ دینے کے لیے اپوزیشن کیا رول پلے کر سکتی ہے، ذرا جھنجھوڑیں، اپنے کامنٹ سے بھی ان کا بتائیں تاکہ ہم پھر آپ کے کامنٹس شامل کرتے ہیں اپنے اگلے ویلاگ میں. آخر میں صرف یہی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں، ایوری ڈے دیر از اے نیو اسٹیٹمنٹ. کل وہ کچھ کہہ رہے تھے، آج وہ کچھ کہہ رہے ہیں. آج وہ کہہ رہے ہیں ایران جو ہے وہ ڈیل چاہتا ہے، اگری کر گیا ہر چیز پہ، پھر ایک تڑی لگاتے ہیں کہ جی 20 سال سے اوپر کا ایک اس پہ اگری کرنا ہے کہ وہ یورینیم انرچ نہیں کریں گے. جو ان کے امریکی جو وزیر دفاع ہے وہ دھمکی لگاتے ہیں کہ ایران ڈیل پر اگر راضی نہ ہوا تو امریکی فورسز جنگی آپریشن دوبارہ شروع کرنے کے لیے تیار ہے. پھر ان کے جو سیکرٹری آف وار ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی آج انہوں نے پریس بریفنگ کی تو انہوں نے کہا ایران ایک خوشحال مستقبل چن سکتا ہے، ایران نے غلط انتخاب کیا تو پھر انفراسٹرکچر، بجلی اور توانائی کے مراکز پر بموں کا سامنا کرنا پڑے گا. تو یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ یہ مطلب آپ کیرٹ اینڈ اسٹک پالیسی کے ساتھ اس ایران کے حوالے سے آپ یہ سب اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں جو مسلسل جو ہے نظر آ رہا ہے کہ ایک ڈٹا ہوا ہے، وہ بینڈ نہیں کر رہا، وہ کوئی فلیکسیبلٹی نہیں دکھا رہا. وہ پاکستان کی انٹرونشن پہ، پاکستان کی میڈیشن پہ وہ اپنے کچھ ڈفرینسز کو منیمائز کرتے ہوئے ضرور دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ جو اسٹیٹمنٹ، جو فوٹیجز سامنے آ رہی ہیں، جو گرم جوشی سے ارکچی صاحب فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا استقبال کرتے ہیں تہران پہنچنے پر، وہ ساری فوٹیجز بڑے ایک مثبت سگنلنگ تو ہو رہی ہے پاکستان کی آبویسلی میڈیشن پہ. سو دونوں سائڈز کی جو ڈفرینسز ہیں اور ان کی ٹیکنیکل ٹیمز کو انگیج کرتے ہوئے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیز بین پلئنگ ہز بھرپور رول. اور عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کی کوشش یہی ہے کہ ایک ڈیل جو ہے وہ جلد از جلد اسٹرائک کیا جائے اور ایٹ لیسٹ تھوڑا ٹائم مزید لیا جائے سیز فائر کی ایک ایکسٹینشن کی صورت میں. بٹ ایران جو ہے وہ جہاں پر اپیرنٹلی تو کہا جا رہا ہے کہ یورینیم کے حوالے سے وہ ضرور اس حد تک ابھی کچھ آپشنز پہ ڈیلیبریشنز بھی ذرائع کہہ رہے ہیں ہو رہی ہے، اور کچھ جو خبریں بڑی گرم ہیں وہ یہ بھی ہے کہ کیا ایران آیا کہ جو 450 کلو گرامز آف یورینیم ہے اس کو کیا وہ کہیں اور منتقل کرے گا کسی تیسرے ملک کے حوالے سے بھی کچھ بہت بازگشت ہے. کیا دوسرا ملک جو ہے وہ تیسرا ملک تیار ہوگا، کس طرح سے وہ آپشنز کو جو ہے وہ بروئے کار لایا جائے گا. لیکن 5 سال اور 20 سال والی چیز کے درمیان میں ہی کوئی راستہ نکالا جائے گا، اور کیسے یہ گارنٹی دی جائے گی کہ ایران پہ دوبارہ حملہ نہیں کیا جائے گا، کیونکہ جو نیتن یاہو ہے who's the sole spoiler in all of this، اس کو کیسے قابو میں کیا جائے گا، جس کا ابھی بھی ہولڈ ڈونلڈ ٹرمپ پہ اس حد تک ہے کہ پریشر میں آ کے جو اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہیں امریکی قیادت کی، دس آل اسپیکس والیومز آف دا کائنڈ آف پریشر دی یو ایس ایڈمنسٹریشن از فیسنگ ایٹ دا مومنٹ. سو لیٹس سی چیزیں کس طرح سے انفولڈ ہوتی ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں ممکنہ طور پہ نظر آ رہا ہے کہ اسلام آباد ول بی the venue for the second round of talks. So let's hope. And Donald Trump جو ہے وہ ابھی clearly کہہ رہے ہیں کہ if there is a deal happening then Islam Abad, he will be traveling to Islam Abad, he may travel to Islam Abad. So let's see. چینل کو سبسکرائب کیجیے، فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجیے.